अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान के सूबे पंजाब के जिले कसूर में एक कम उम्र बच्ची को जिनसी ज्यादती के बाद कत्ल करने के वाक़े के खिलाफ शहर में मुसलसल दूसरे रोज भी हालात इंतहाई कशीदा हैं और शहर के कई मकामात पर मुश्तइल अफराद एहतजाज कर रहे हैं। इसके अलावा मुल्क भर में एहतजाज हो रहे हैं। पाकिस्तान के कबायली इलाके शिमाली वजीरिस्तान में देसी साख्ता रिमोट कंट्रोल बम के हमले में एक सिक्योरिटी एहलकार हलाक हो गया है। अमेरिका ने पाकिस्तान में मुमकिन दहशतगर्द हमलों के पेश नज़र अपने शहरियों से कहा है कि अगर वो पाकिस्तान के सफर का इरादा रखते हैं तो वो उस पर नजरसानी करें। इदलिब के बागियों के गढ़ में हुकूमत शाम की जानिब से जारी जारहाना फौजी अंदाज को अपनाने में नाकामी पर तुर्की ने रूस और ईरान की मजम्मत की है। फ्रांस के दारुल हुकूमत पेरिस के एक मशहूर होटल से डकैत करोड़ों रुपए के जेवरात लेकर फरार हो गए हैं। और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि वो शिमाली कोरिया से मुनासिब वक्त पर मुज़ाकरात करने को तैयार हैं। सदर डोनाल्ड ट्रंप आलमी सनती फोरम में शिरकत करेंगे जो आइंदा माह स्विट्जरलैंड में स्कीइंग के मारूफ मकाम डेवॉस में मुनक़िद होगा। और यूरोपीय यूनियन की खारजा पॉलिसी की सरबराह फेडरिका मोगेरिनी ने कहा है कि ईरान के साथ उसके जौहरी प्रोग्राम पर बैनुल-अक़वामी मुआहिदा काम कर रहा है। ये थी कुछ शे सुर्खियां और इनकी तफसीलात चंद लम्हे बाद। और खबरें अब तफसील के साथ। पाकिस्तान के सूबे पंजाब के जिले कसूर में एक कम उम्र बच्ची को जिनसी ज्यादती के बाद कत्ल करने के वाक़े के खिलाफ शहर में और मुल्क भर में मुसलसल दूसरे रोज भी हालात इंतहाई कशीदा हैं और शहर के कई मकामात पर मुश्तइल अफराद एहतजाज कर रहे हैं। मुश्तइल मुजाहिरीन ने कसूर से मुंतखब हुक्मरान जमात पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रुकने सूबाई असम्बली नईम सफदर के डेरे पर हमला करके तोड़ फोड़ की और वहां मौजूद गाड़ी और फर्नीचर को आग लगा दी। डेरे पर हमला करने वाली मुजाहिरीन की पुलिस के साथ झड़पें भी हुई हैं। इस वक्त हमारे नुमाइंदे कुंवर रहमान खान कसूर शहर में मौजूद हैं, उनसे कुछ तफसीलात मालूम करते हैं। जी कुंवर रहमान, अभी उनकी लाइन ड्रॉप हो गई है, थोड़ी देर में हम उनसे रब्ता करेंगे और इस बारे में पूछेंगे। इस दौरान कुछ और खबरें आपके लिए पेश करता हूं। पाकिस्तान की वजारत खारजा ने तस्दीक की है कि पाकिस्तान के अमरीकी हुक्काम के साथ बाहमी मफाद के उमूर पर बातचीत का सिलसिला जारी है। ये बयान एक ऐसे मौके पर सामने आया है जब हाल ही में पाकिस्तानी वजीर खारजा ने अमरीका के साथ इंटेलिजेंस ताउन मुअत्तल करने का ऐलान किया था। जी हमारे लाहौर में नुमाइंदे कुंवर रहमान खान जो इस वक्त कसूर शहर में हैं, उनसे हमारा राब्ता बहाल हो गया है। जी कुंवर रहमान, क्या देखा आपने कसूर शहर में, आप वहां गए थे? देखिए, ये गुज़िश्ता रोज से जो जारी तशद्दुद के वाक़यात थे आज भी उसी तरह जारी रहे। ज़ैनब जिसकी उम्र 7 साल थी, उसके साथ जिनसी ज्यादती की गई और बाद में उसे जो है बेदर्दी से मार दिया गया। गुज़िश्ता रोज होने वाले जो हंगामे थे वो आज भी जारी रहे। आज सबसे पहले जो मुश्तिल अफराद थे उन्होंने कसूर का जो अस्पताल है DHQ उसके ऊपर हमला किया। इसके अलावा जो कसूर के जो दीगर मुख्तलिफ इलाके थे वहां पे दिन भर पुलिस के साथ भी झड़पें जारी रही और एक जो सबसे बड़ा हमला जो है वो मुस्लिम मुजाहिरीन की जानिब से मुस्लिम लीग नून जो कि हुक्मरान जमात भी है सूबा पंजाब में, उसके एक रुकन असम्बली है सईद अंसारी, उनके घर पर किया जिसपे उनकी 2 गाड़ियों को जला दिया गया। जो बाकी जो अमलाक थी उनको पहले तोड़ा गया और बाद में उनको भी आग लगा दी गई। जब हमारी इसी सिलसिले में ज़ैनब के वालिद से बात हुई तो उन्होंने जो मुजाहिरीन थे उनको कहा कि वो हरगिज कानून को अपने हाथ में ना लें, पुरअमन रहें, उनका साथ दें, लेकिन जो मुजाहिरीन है वो किसी की सुनने के लिए तैयार नहीं। अभी भी मैं जिस सड़क पे मौजूद हूँ इसको शहबाज खान सड़क शहबाज खान रोड कहा जाता है और इसके ऊपर भी एक जानिब मुजाहिरीन खड़े हुए हैं जिनके हाथों में डंडे और पत्थर हैं, जबकि दूसरी जानिब पुलिस खड़ी हुई है जिनके पास आंसू गैस के शेल भी हैं। आज भी दिन भर ये आंख मचोली सारा दिन जारी रही कसूर के मुख्तलिफ शहरों में, कसूर के मुख्तलिफ इलाकों में, जिसमें पुलिस और मुजाहिरीन के दरमियान वक्फे वक्फे से झड़पें जारी रही।
دوسری جانب جو زینب کے جو والد ہیں وہ ابھی تک انصاف کے انتظار میں ہیں کب ان کی بیٹی کے ساتھ جو جس درندے نے یہ درندگی کی ہے کب اس کو پکڑا جائے گا اور کب انہیں انصاف ملے گا. اچھا کنور رحمان خان، زینب کے والدین سے وزیر اعلیٰ شہباز شریف کی بھی ملاقات ہوئی ہے، تو یہ کیا صورتحال ہوئی؟ دیکھیے پاکستانی وقت کے مطابق آج علل صبح رات کے پچھلے پہر جو وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف وہ ان کے گھر آئے تھے. ان کے والد سے پہلے اظہار تعزیت کیا بیٹی کی وفات کے اوپر اور بعد میں انہیں پورا یقین دلایا کہ ان کے ساتھ انصاف ہوگا اور جلد جو ہے وہ ان کی بیٹی کے ساتھ جس نے بھی یہ بے ایمانہ انسانیت سوز سلوک کیا ہے اسے جلد گرفتار کیا جائے گا. وزیر اعلیٰ پنجاب کو اپنا اظہار افسوس کر کے چلتے بنے، لیکن جب بعد میں ہماری ان سے بات ہوئی کے والد ان کا نام ملک امین انصاری ہے، ان کا کہنا تھا کہ انہیں ہرگز وزیر اعلیٰ پنجاب شہباز شریف کی ہمدردی قبول نہیں، کیونکہ 2 دن ہو گئے اس واقعے کو اور ابھی تک جو وہ قاتل تھا جو وہ ملزم تھا وہ ابھی تک گرفتار نہیں ہو سکا، جس پر وہ خاصے غم و غصے میں رہے. نہ صرف وزیر اعلیٰ پنجاب کے بلکہ باقی جو سیاسی جماعتوں کے قائدین تھے وہ بھی یہاں آتے رہے. وہ ہر کسی کے ساتھ بطور مہمان نوازی کے تو اچھے طریقے سے ملتے تھے، لیکن جب وہ چلے جاتے تھے وزیر اعلیٰ پنجاب بھی اور باقی دیگر سیاسی جماعتوں کے قائدین بھی، تو وہ میڈیا سے جب بات کرتے تو ان کا کہنا تھا کہ انہیں کسی کی بھی ہمدردی قبول نہیں، اگر کسی کو کچھ کرنا ہی ہے تو ان کے اس بیٹی کے قاتل کو پکڑا جائے جنہوں نے ان کی 7 سالہ معصوم بچی کے ساتھ پہلے درندگی کی ہے، جن سے تشدد کیا، جن سے زیادتی کی اور بعد میں اسے مار ڈالا. دوسرے شہروں میں بھی احتجاجوں کی اطلاعات آ رہی ہیں، ملک کے دوسرے شہروں سے بھی اور علاقوں سے. جی بالکل، اسی سلسلے میں جو لاہور کا جو پڑوسی شہر ہے گجرانوالہ جو کہ انڈسٹریل سٹی بھی ہے وہاں پر بھی آج خاصے مظاہرے ہوئے. اسی طرح فیصل آباد میں بھی مظاہرے ہوئے، ملتان میں بھی علل صبح ایک احتجاجی ریلی نکالی گئی اور ساتھ ہی ساتھ جو لاہور تھا جو کہ قصور کے ساتھ ہی کا شہر ہے وہاں پر بھی احتجاجی ریلی نکالی گئی. ایون کہ جو لاہور کی جو مرکزی میٹرو بس ہے وہ بھی اس کی سروس بھی آج معطل رہی اور جو مختلف طلبہ تنظیمیں تھیں انہوں نے پنجاب یونیورسٹی کے اندر بھی، جامعہ پنجاب کے اندر بھی اور لاہور کی جو معروف شاہراہ ہے مال روڈ اس کے اوپر بھی احتجاجی ریلی نکالی اور تمام کے تمام کا جو موقف تھا احتجاجی ریلیاں نکالنے کا وہ زینب کے ساتھ اظہار ہمدردی تھا. کیونکہ یہاں نہ صرف قصور میں، لاہور میں، گجرانوالہ میں ہر طرف سے ایک ہی آواز سننے کو ملتی تھی کہ جسٹس فار زینب، جسٹس فار زینب، اور یہی آواز ہے وہ دن بھر یہاں قصور میں بھی سنائی دیتی رہی، لاہور میں بھی، صورتحال میں بھی، گجرانوالہ میں بھی اور ملتان میں بھی. بہت شکریہ، بہت شکریہ رحمان، احتجاج کر رہے ہیں. آپ کا بہت شکریہ، آپ نے کافی تفصیل سے ہمیں یہ سب کچھ بتایا. تو یہ ہمارے قصور میں اس وقت نمائندے ہیں کنور رحمان خان جن سے ہم تفصیل معلوم کر رہے تھے. اب کچھ دوسری خبریں. پاکستان کے قبائلی علاقے شمالی وزیرستان میں دیسی ساختہ ریموٹ کنٹرول بم کے حملے میں ایک سیکیورٹی اہلکار ہلاک ہو گیا ہے. حکام کے مطابق نامعلوم عسکریت پسندوں نے جمعرات کی صبح سیکیورٹی فورسز کی گشتی پارٹی کو دیسی ساختہ ریموٹ کنٹرول بم سے نشانہ بنایا. امریکہ نے پاکستان میں ممکنہ دہشت گرد حملوں کے پیش کہ اگر وہ پاکستان کے سفر کا ارادہ رکھتے ہیں تو وہ اس پر نظر ثانی کریں. امریکہ کے محکمہ خارجہ کی طرف سے جاری ہونے والے ایک انتباہ میں امریکی شہریوں کو صوبہ بلوچستان، خیبر پختونخوا اور وفاق کے زیر انتظام قبائلی علاقوں کو سفر نہ کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا گیا ہے کہ دہشت گرد گروہ پاکستان میں ممکنہ حملے کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں. اس کے علاوہ امریکی شہریوں کو پاکستان کے زیر انتظام کشمیر کا سفر بھی نہ کرنے کی ہدایت کی گئی ہے. فرانس کے دارالحکومت پیرس کے ایک مشہور ہوٹل سے ڈکیت کروڑوں روپے کے زیورات لے کر فرار ہو گئے ہیں. پولیس کے مطابق واردات پیرس کے لگژری ریٹس ہوٹل میں جمعرات کی سپہر پیش آئی، جہاں کلہاڑیوں سے لیس 5 ڈکیتوں نے ہوٹل میں واقع ایک دکان سے زیورات لوٹ لیے. پولیس کے مطابق اس نے 3 ڈاکوؤں کو گرفتار کر لیا ہے جبکہ 2 زیورات سمیت فرار ہو گئے ہیں. ایک پولیس اہلکار کے مطابق زیورات کی مالیت $5 کروڑ کے لگ بھگ ہے. ادلب کے باغیوں کے گڑھ میں حکومت شام کی جانب سے جاری جارحانہ فوجی انداز اپنانے کو بند کرنے میں ناکامی پر ترکی نے روس اور ایران کی مذمت کی ہے، جس کے نتیجے میں شام کے تنازع پر ترکی کی جانب سے ایران اور روس کے ساتھ تعاون جاری رکھنے کے امکان کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے. ترکی کی جانب سے چوکنا رہنے کا عندیہ دیتے ہوئے ترک وزیر خارجہ مولود چاوشوغلو نے تنقید کرتے ہوئے کہا کہ روس اور ایران کو چاہیے کہ وہ حکومت شام کو روکیں. ضمانتدار ملکوں کے طور پر انہیں اپنی ذمہ داریاں نبھانی چاہیے. ترکی نے منگل کے روز ایرانی اور روسی سفیروں کو طلب کیا اور اس معاملے پر سرکاری طور پر احتجاج کیا.
ये थी वो खबरें और रिपोर्टें जो फेसबुक लाइव पर हमने आपके लिए पेश की। वेबसाइट और रेडियो पर अभी हमारा ये शो जारी है, हमारे साथ रहिएगा। फेसबुक लाइव से इजाजत चाहते हैं। अल्लाह हाफिज।